बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो हमारा खालिक है, मालिक है, राज़िक है, हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करोड़ों अरबों खरबों बार शुक्र अदा करना चाहिए जो अल्लाह पाक ने हमें नेमतें दी हैं। अल्लाह ताला ने हमें सेहत दी, तंदुरुस्ती दी, जान दी। अल्लाह पाक ने हमें कारोबार दिया, वालदैन दिए, रिश्तेदार दिए। अल्लाह ताला ने हमें बीवी बच्चे औलाद जैसी नेमतें दी, रिज़्क़ दिया। अल्लाह पाक की एक एक नेमत का हमें शुक्र अदा करना चाहिए। और अगर हम अल्लाह पाक की नेमतों का शुमार करना शुरू कर दें तो यकीन जानिए हम सारी ज़िंदगी लगे रहें तो हम अल्लाह पाक की नेमतों का शुमार नहीं कर सकते। अगर हम अल्लाह पाक की एक नेमत का शुक्र अदा करना शुरू कर दें तो यकीन जानिए सारी ज़िंदगी हम अल्लाह पाक की नेमत का हक अदा नहीं कर सकते जो अल्लाह पाक ने हमें नेमतें दी हैं। अल्लाह पाक ने जो हमें नेमतें दी हैं अपने फजल से, उनमें एक नेमत ये है कि अल्लाह पाक ने इस दुनिया में हमारा पर्दा रखा हुआ है। हम चंद लोगों में बैठे हों तो हम ये नहीं जान सकते कि इनके दिमागों में क्या चल रहा है। बज़ाहिर जो शख्स हमें साफ़ सुथरा दिखाई दे रहा है, हमें नहीं पता कि ये क्या करके आ रहा है और ये क्या करने जा रहा है, या इसके दिमाग में ये अपने दिमाग में क्या सोच रहा है। इसी तरीके से हम दीवार के पीछे नहीं देख सकते। लोग हमारे बारे में क्या सोच रहे हैं या उनकी हमारे बारे में क्या राय है, हम ये नहीं जान सकते जब तक वो ज़ुबान से हमें ना कहें। तो हम पर्दे के पीछे नहीं देख सकते। अल्लाह ताला ने ख़ास फजल किया हुआ है। अगर अल्लाह ताला हमें ये ताकत दे देता, हम देख सकते कि लोग हमारे बारे में क्या सोच रहे हैं, या पर्दे के पीछे क्या हो रहा है, या एक आदमी उसके दिमाग में क्या चल रहा है, या बंद कमरे में ये क्या करके आया है, तो यकीन जानिए कि दुनिया में हम एक दूसरे को मुंह दिखाने के काबिल ना रहते। अगर आज हर शख्स अपने गिरेबान में जानकर देखे कि उसने ज़िंदगी कैसे गुजारी है, यकीन जानिए कि उसे खुद शर्म आएगी। और हम ये चीज़ें किसी को बताने के काबिल नहीं हैं। हर आदमी वो अपना मुहासबा खुद करके देख ले। मैं ये बातें आज इसलिए कर रहा हूँ कि वतन अजीज़ पाकिस्तान में आजकल क्या हो रहा है। कुफर के फतवे लग रहे हैं, यानी जब आपके पास इल्मी दलाइल ख़त्म हो जाएं, जब आप किसी की बात का जवाब दलील से देने की बजाय आप कहें कि इसको गोली से मार दो, तो फिर इसका मतलब यह है कि आप हार चुके हैं। यानी आपके पास नॉलेज नहीं है जो आप किसी की बात का इल्मी जवाब दे दें। कत्ल गारत पर लोगों को उकसाया जा रहा है। और दूसरा ये कि हमारे लीडरान, ये जो सियासी लीडर हैं जिन्होंने कौम की रहनुमाई करनी है, ये पब्लिक के मसाइल हल करने की बजाय ये ज़ातियात पर उतर चुके हैं। यानी मैं ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि देखें, एक साल से इमरान खान साहब पर ज़ाती किस्म के हमले हो रहे हैं। मुझे नहीं पता कि इमरान खान साहब जो हैं वो नेक हैं या बद हैं, क्योंकि ये तो उसका और उसके रब का मसला है। बतौर पाकिस्तानी तो मैंने ये देखना है कि कौन सा लीडर वो पाकिस्तान के लोगों के हकूक़ की बात करता है। इमरान खान बात करते हैं कि पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बेहतर होनी चाहिए, कानून की बालादस्ती होनी चाहिए, रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, अमीर और गरीब के लिए कानून एक होना चाहिए, जितने भी लोगों ने पाकिस्तान में करप्शन किया अरबों डॉलर की उनको सज़ा होनी चाहिए, वो करप्शन का पैसा वापस आना चाहिए, कवानीन सख्त होने चाहिए ताकि आइंदा कोई करप्शन ना कर सके। इस तरह की बातें करते हैं इमरान खान साहब। और दूसरे वो क्या कर रहे हैं कि इमरान खान की जी एक नजायज़ औलाद है बेटी, इमरान खान का निकाह सही नहीं हुआ, उसकी बीवी ने जो वो तलाक लेकर इद्दत पूरी नहीं की, मुद्दत से पहले निकाह जो है वो करवा लिया गया। मुझे नहीं पता ये चीज़ें सही हैं या गलत हैं, लेकिन मेरा इन चीज़ों से क्या सरोकार। बतौर पाकिस्तानी मैंने तो ये देखना है ना कि हमारा मुल्क जो कर्ज़ों की दलदल में दनस चुका है, ये कर्ज़ों की दलदल में इसको किसने गिराया है। आज जो गरीब लंबी लंबी आटे की लाइनों में खड़े हैं वो उसका जिम्मेदार कौन है। पाकिस्तान में ये जो अरबों डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग करप्शन हुई है, इसका जिम्मेदार कौन है। किसने कवानीन बनाकर ये पैसा वापस पाकिस्तानी खजाने में जमा करवाना है। पाकिस्तान में ये जो सरकारी अफसरान प्लाटों की बंदरबांट करते हैं, हर साल अरबों खरबों का प्लाट जो है वो ज़मीन जो है वो हड़प लेते हैं, और गरीब जो है वो सड़कों पर भूखा मर रहा है, उसका जिम्मेदार कौन है। क्या मेरा मसला ये है बतौर पाकिस्तानी कि मैं देखूँ जी इमरान खान की या नवाज शरीफ की या जरदारी की कोई जायज़ औलाद है या नाजायज़ औलाद है, या उनके निकाह सही पढ़ाए हैं या नहीं पढ़ाए, मेरा इससे क्या सरोकार है। ये सारी चीज़ें इस वजह से हो रही हैं कि असल हकायक से लोगों की तवज्जो जो है जो हटा दी जाए। लोग जो हैं वो अपने हकूक़ की बात ना करें, लोगों को उलझाया जा रहा है। यानी एक तरफ तो इमरान खान बात कर रहा है अकाउंटेबिलिटी की, एहतसाब की, करप्शन ख़त्म करने की, रूल ऑफ लॉ की बात कर रहा है, और दूसरी तरफ जी उसकी एक नजायज़ बच्ची है, उसके खिलाफ एक किताब लिखी जा चुकी है,
عمران خان کا نکاح ٹھیک نہیں پڑھایا گیا، او بھائی اس سے کیا ملک ٹھیک ہو جائے گا؟ اچھا ہم مان لیتے ہیں کہ جیسے یہ لوگ باتیں کرتے ہیں یہ باتیں سچی ہیں، یعنی عمران خان کی ایک نجائز اولاد ہے، عمران خان کا نکاح بھی ٹھیک طریقے سے نہیں پڑھایا گیا، عمران خان میں 100 برائیاں ہیں، تو کیا جن لوگوں نے کرپشن کیا وہ کرپشن حلال ہو جائے گی؟ جن لوگوں نے اربوں ڈالر ملک سے لوٹ کر باہر لے گئے ہیں وہ حلال ہو جائے گا؟ کیا ہمارے ملک میں یہ جو نیب ختم کر دی گئی ہے تاکہ آپ کسی کرپٹ کو سزا نہ دے سکیں، یہ جائز ہو جائیں گی؟ کیا ہمارے ملک میں یہ جو افراتفری پھیلائی جا رہی ہے، کیا یہ پھر یہ ساری چیزیں حلال ہو جائیں گی؟ کیا ہمارے ملک میں ہم خود اپنے اداروں کو تباہ کر رہے ہیں، کمزور کر رہے ہیں، تو کیا یہ چیزیں جائز ہو جائیں گی؟ یعنی بتائیں نا مجھے، اگر عمران خان نے کوئی ایسا گناہ کیا ہے تو بھائی ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پکڑے گا، مر کے جانا تو اللہ کے پاس ہی ہے نا ہم سب نے، لیکن اگر عمران خان نے کوئی کرپشن کی ہے پی ٹی آئی والوں نے تو وہ لائیں قوم کے سامنے، ان کو سزا دیں۔ عمران خان جتنی دیر بھی پاور میں رہے، اگر اس نے اپنے نجائز اثاثے بنائے ہیں، کوئی کرپشن کی ہے، منی لانڈرنگ کی ہے، اس نے پاکستانی عوام کا پیسہ کھایا ہے، تو بالکل پکڑیں، سزا دیں۔ کل تک یہ کہتے تھے علیم خان اور جہانگیر ترین جب عمران خان کے ساتھ تھے تو یہ گالیاں دیتے تھے کہ یہ آٹا چور ہیں، چینی چور ہیں، یہ کرپٹ مافیاز ہیں، عمران خان کے ارد گرد جو ہے وہ کیش مشینیں ہیں، ان کی یہ کیش مشینیں ہیں کہتے تھے۔ لیکن اب جب وہ مسلم لیگ میں چلے گئے ہیں یا عمران خان سے علیحدہ ہو گئے ہیں، وہ پاک صاف ہو گئے ہیں۔ بھئی میں یہ بات کر رہا ہوں کہ اگر عمران خان نے یا پی ٹی آئی کے کسی بھی ایم این اے ایم پی اے نے کوئی کرپشن کیا تو لائیں، اس کو سزا دیں، قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے۔ لیکن یہ کیا بات ہوئی کہ اس کا نکاح نہیں ٹھیک طریقے سے پڑھایا گیا، اس نے جو ہے وہ عدت پوری نہیں کی، اس کی ایک نجائز اولاد ہے، تو بھئی ہر آدمی اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھے کہ اس نے زندگی میں کیا کیا ہے۔ اس طرح کی ذاتی چیزیں یہ پاکستانی عوام کا مسئلہ نہیں ہے۔ پاکستانی عوام کا مسئلہ ہے روٹی، غربت، پاکستان کے لوگوں کو ایجوکیشن چاہیے، صحت چاہیے، پاکستان میں یہ جو اربوں ڈالر کی کرپشن ہوتی ہے یہ ختم ہونی چاہیے، اس سے پاکستانی لوگوں کے حقوق کا تحفظ نہیں ہوتا۔ لوگ غریب جو ہیں وہ اپنے گردے بیچ رہے ہیں، سڑکوں پر بھوکے مر رہے ہیں، آٹے کے لیے لائنوں میں لگے کھڑے ہیں، لوگوں مہنگائی میں لوگ پس چکے ہیں، پاکستان میں ہر طرح کی چوری ہو رہی ہے، ان پر تو آپ قابو نہیں پا سکتے، اور آپ نے پوری قوم کو جو ہے بیوقوف بنایا ہوا ہے۔ کبھی آپ ذاتی قسم کے حملے کر رہے ہیں لوگوں پر۔ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ باتیں صحیح ہیں یا غلط ہیں، مجھے نہیں پتا، لیکن ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں غربت ختم ہونی چاہیے، مہنگائی ختم ہونی چاہیے، لوگوں کو انصاف ملنا چاہیے، غریبوں کے بچوں کو ایجوکیشن ملنی چاہیے، اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، طاقتور کو سزا ملنی چاہیے اگر وہ کوئی جرم کرتا ہے۔ یہ ہے پاکستانی لوگوں کے مسائل، خدا کے لیے اس پر توجہ دیں، قوم کو بیوقوف نہ سمجھیں۔ یہ کوئی 80-90 کی دائی نہیں ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سارا کچھ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، یعنی آپ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ بھئی عمران خان نے اگر کوئی کرپشن کی ہے تو پکڑو، اس کو سزا دو، کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ لیکن یہ کیا ہوا جی، اس کی نجائز بچی ہے، اس نے یہ کر دیا، اس نے وہ کر دیا۔ اپنے گریبان میں منہ ڈال کر دیکھو، یہ جو لوگوں کی کہتے ہیں کہ ویڈیو بنائی ہوئی ہیں، ججوں کی، جرنیلوں کی، سیاستدانوں کی، صحافیوں کی، تو کیا ویڈیو ان کی نمازیں پڑھتے ہوئے بنائی ہوئی ہیں؟ وہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے تو اس کی ویڈیو بنا لی گئی ہے؟ خود سوچئے، جو لوگ بلیک میل ہو رہے ہیں، کمپرومائز ہو رہے ہیں، ان کی نازیبہ ویڈیو ہی ہوگی نا۔ تو بھائی ہر آدمی اپنے گریبان میں منہ ڈال کر دیکھے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے پردے رکھے ہوئے ہیں، ورنہ ہم ایک دوسرے کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں۔ ذاتی حملے بند کریں اور غریب عوام کا سوچیں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔